अस्सलाम वालेकुम 99 न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी होस्ट आलिया। इस वक्त कोरोना SOPs की पासदारी बिल्कुल नागुज़ीर नज़र आ रही है। वतन अज़ीज़ इस वक्त कोरोना की वबा से जिस तरह से निपट रहा है, उसी के साथ साथ आवाम में बेइंतहा बेएहतियात नज़र आती है। हर गुजरते दिन के साथ सूरत हाल बेइंतहा हौलनाक तशवीश के मनाजिर पेश कर रहा है, लेकिन आवाम इस चीज़ से बिल्कुल बाखबर है कि उसे अंदाज़ा नहीं कि कोरोना की दूसरी लहर मज़ीद किस कदर नुकसान पहुँचा सकती है और मज़ीद दोबारा से कारोबारी ज़िंदगी बंद हो सकता है और मज़ीद दोबारा लॉकडाउन की तरफ सिचुएशन जा सकती है, जिसकी वजह से पहले भी एक सूरत हाल हमने फेस की कि कुछ महीनों के लॉकडाउन की वजह से पूरी मामूलाती ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। ना सिर्फ तबाह हुई बल्कि बहुत से घर जो रोज़ कमाने वाले लोग थे, जिनका रोज़ का आमदन है, वो अपने घरों में उस तरह से महसूर होकर रह गए कि शायद उनके घर में 2 वक्त का खाना भी मुश्किल हो गया। चंद एहतियाती तदाबीर हैं जिनको इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, आवाम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हर जगह पर, चाहे वो पब्लिक मकामात हों, वो हॉस्पिटल्स हों, वो बस स्टॉप्स हों, वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट हों, शादी हॉल्स हों या रेस्टोरेंट हो, बहुत सी जगह पर SOPs फॉलो की जा रही है और बहुत सी जगह पर इतना लाइटली लिया जा रहा है कि जैसे कोरोना हमारे दरमियान से जा चुका हो। हालांकि हकीकत यह है कि कोरोना अभी भी हमारे दरमियान मौजूद है और इससे पहले से ज़्यादा बचने की ज़रूरत है। इससे बचने की बहुत मुख्तसर और चंद तदाबीर हैं जिसे हमें फॉलो नहीं करनी बल्कि अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना है। पहले भी आपको इसी बात को लेकर आपको आगाही दी गई है, पहले भी इस बात को डिस्कस किया गया है प्रोग्राम में कि कोरोना वबा जितनी ईजी ली जा रही है, इतनी आसानी से ये वबा हमारी ज़िंदगियों से जाने वाली नहीं है, हमारा पीछा नहीं छोड़ेगी। यकीनन हमारी आवाम में जो तासुर पाया जाता है वो ये पाया जाता है कि वो अपने इर्द गिर्द तो कोरोना के केसेस नहीं देख रहे, इसलिए उनको लगता है शायद ये अफवाहें हैं, लेकिन ये सिर्फ अफवाहें नहीं हैं। कोरोना वाकई अपनी जगह बना चुका है, ना सिर्फ पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में, और जहाँ जहाँ SOPs को फॉलो किया जा रहा है वहाँ मामूलाती ज़िंदगी उसी तरीके से चल रही है। तो इस बात की हसासियत को समझते हुए क्यों आप और हम अभी भी इस बात को नज़रअंदाज कर रहे हैं कि कोरोना इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद है और उससे निपटने के लिए बहुत लंबी चौड़ी तदाबीर आपको इख्तियार नहीं करनी। सिर्फ चंद मामूलाती ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी हैं, कुछ आपको ऐसी अपनी आदतें अपनानी है जिसकी वजह से आप कोरोना से महफूज रख सकते हैं। इसलिए इस चीज़ को समझना आपके और हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये एक ऐसी बीमारी है जो ना सिर्फ आपको लगेगी, आपसे मुंतकिल होकर मज़ीद मल्टीप्लाई होकर पता नहीं कितनी लोगों के अंदर मुंतकिल हो जाएगी, जिसकी वजह से पहले भी हमारे पास पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो हमारे पास ना तो वो दवाइयाँ मौजूद हैं, ना वो वैक्सीन्स मौजूद हैं, ना हमारे हॉस्पिटल में उस तरह के इंतज़ाम पाए जाते हैं कि कोरोना की सूरत हाल से निपटने के लिए उस मरीज़ को बाकायदा तौर पर वो ट्रीटमेंट दिया जाए जो वो डिज़र्व करता है। और यही वजह है कि हमारे मुल्क में जहां देखा जाए कि बहुत सारी सूरत हाल से निपटने के लिए हमारे पास बहुत सारी चीज़ों की कमी है, हमारे हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स की कमी है, क्योंकि हमारे डॉक्टर्स भी अमला जब फ्रंट लाइन पर खड़ा होता है तो यकीनन वो भी इस वबा का शिकार होता है। तो क्यों ना इस सारी सूरत हाल को वहाँ तक पहुँचने से पहले आपको इस बात को अब तक समझ लेना चाहिए कि कोरोना कितनी ख़तरनाक बीमारी है। और ये ख़तरनाक बेसिकली इस वजह से है कि ये जिस मरीज़ को होती है वो उसकी हद तक महदूद नहीं रहती, बल्कि इस बीमारी के फैलने के बेइंतहा इम्कानात होते हैं और ये एक बंदे से दूसरे बंदे में मुंतकिल होती है और फ़ौरन से, चूँकि इसके इम्कानात ज़ाहिर नहीं होते, इसलिए कोरोना के मरीज़ को खुद भी पता नहीं होता कि वो कोरोना का शिकार हो चुका है। वक्त के साथ साथ जब वो ये बात समझ में आती है कि वो कोरोना पेशेंट है, तब तक उसके केस में काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो जाती हैं। तो अपने आप को भी बचाइए, अपने इर्द गिर्द के लोगों को बचाइए, अपने माहौल को बचाइए, अपने हाथ को वक्तन फ़वक्तन धोने की आदत को अपनाइए, मास्क को पहने। यकीनन मास्क हर वक्त पहनना भी नहीं ज़रूरी कि आप मुस्तकिल तौर पर पहन कर बैठे रहें, लेकिन एट लीस्ट आपको ज़हनी तौर पर इस चीज़ के लिए प्रिपेयर रहना चाहिए कि आपके पास एक आपके बैग में, अगर आप जॉब करते हैं, आपके बच्चे स्कूल्स जाते हैं, तो उनके पास उनका हैंड सैनिटाइज़र्स मौजूद होना चाहिए, उनके पास मास्क होना चाहिए, और जो पब्लिक स्पेसेस, जो आपको स्पेस रखना है एक दूसरे से, उसको आप ख़ुद भी समझें। क्योंकि अगर आप कहीं जॉब करते हैं, अगर आप कहीं मुलाजिम हैं, तो ये आपकी वहाँ की ऑर्गेनाइजेशन आपको किस हद तक बचाएगी, आपको कोई नहीं बचा सकता जब तक कि आप खुद अपने आप को ज़हनी तौर पर इस चीज़ के लिए तैयार ना करें कि कोरोना आपको भी लग सकता है। अगर अब तक नहीं लगा तो शुक्र अदा कीजिए अल्लाह ताला का कि इस मोहलिक बीमारी ने, अल्लाह ताला ने आपको इससे बहुत महफूज रखा है, लेकिन इस बात की भी कोई श्योरिटी नहीं है कि हम और आप आगे भी इस वबा से महफूज रहें। जितनी अफवाहें हैं, जितने रोमर्स हैं जो हमारे इर्द गिर्द नज़र आते हैं, बहुत सारे अभी भी ऐसे लोग हैं जो इस बात पर यकीन ही नहीं रखते
کہ کورونا ہے ہی نہیں، یہ صرف افواہیں ہیں اور ایسا کوئی کیس نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے شاید جتنے کیسز ہمیں بتائے جا رہے ہوں اس کی اتنی اس طرح سے حقیقت نہ ہو، لیکن کورونا کے وجود سے آپ اور میں انکار نہیں کر سکتے۔ تو اپنی زندگی میں، اپنی معمولاتی زندگی میں ان عادتوں کو اپنائیے اور سمجھیے، کیونکہ یہ ہمارے وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اور بار بار اس ٹاپک کو ہائی لائٹ کرنے کا، اس پر بات کرنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ کورونا کی وبا جس سے پہلے ہم نے بہت بخوبی نپٹا، ہماری حکمت عملی ایسی تھی، ہماری حکومت نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا اور عوام نے، چونکہ ہمارے لیے وہ چیز اس وقت نہیں تھی تو ہم نے اس چیز پر عمل کیا، اس چیز کو ہم نے سمجھا۔ لیکن اس وقت عوام جتنا لائٹلی لے رہی ہے کورونا کو، اور جس طرح سے لائٹ لیا جا رہا ہے، کورونا کی وبا اس وقت اتنی ایزی نہیں ہے، پہلے سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ اور آپ کو اور ہمیں اس بات سے بخوبی واقف ہونا چاہیے کہ سردیوں میں بہت سی ایسی بیماریاں ہوتی ہیں جو کہ بہت آسانی سے منتقل ہوتی ہیں۔ سمپل نزلہ کھانسی تو سردیوں میں عام بندے کو نارملی بھی ہو جاتا ہے، اور کورونا کی جو بیسک وجوہات ہوتی ہیں وہ انہی بیماریوں سے پائی جاتی ہیں۔ تو کورونا کی جو دوسری لہر ہے جو اس وقت ہم پر حملہ تقریباً کر چکی ہے، 2000 سے زائد کیسز اس وقت ریکارڈ کیے جا چکے ہیں۔ کیسز کی تعداد بڑھتی جاتی ہے، لیکن صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 100 میں سے صرف 10% ہوتی ہے جو مکمل طور پر صحت یاب ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس بات کی بھی کوئی شیورٹی نہیں ہوتی کہ صحت یاب ہونے کے بعد بھی آپ دوبارہ اس بیماری کی لپیٹ میں نہیں جا سکتے۔ اس خوش فہمی کو، اس غلط فہمیوں کو خدا را اپنے ذہنوں سے نکالیں اور اس چیز کو سمجھیں، اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، اپنے آپ سے پیار کریں، کیونکہ جب تک آپ اپنی حفاظت نہیں کریں گے آپ کسی اور کی بھی حفاظت نہیں کر سکتے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ سے صرف اتنی درخواست ہے اور اتنی ریکویسٹ ہے کہ نہ صرف آپ اگر اپنا خیال رکھیں گے، SOPs کو فالو کریں گے تو صرف اپنے آنے والے حالات کو مزید قابو میں رکھ سکیں گے، بلکہ وہ لوگ ہمیں ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے جن کا روزانہ کا روزگار، ان کی روزانہ کی معمولاتی زندگی جو روز کماتے ہیں اور روز کھاتے ہیں۔ اگر ہم ان کے بارے میں ہی یہ بات سوچ لیں کہ لاک ڈاؤن سے، کیونکہ حکومت اس وقت لاک ڈاؤن کے حق میں نہیں ہے، وہ نہیں چاہتی کہ وہ دوبارہ سے لاک ڈاؤن کرے، کیونکہ پچھلے لاک ڈاؤن کا جو خسارہ ہم نے بھگتا ہے، جتنا نقصان ہمیں پچھلے لاک ڈاؤن میں ہوا ہے، اب تک اس لاک ڈاؤن کی جو جتنی ہم نے کمیاں ابھی تک ہم پوری نہیں کر سکیں، ابھی تک زندگی میں ان چیزوں کو فلفل نہیں کر سکے۔ بہت سارے معاملات ہیں، آپ کے گھروں کے بھی بہت سارے معاملات ہوں گے، یقیناً کاروباری معاملات بہت پیچیدہ ہو گئے ہیں، معیشت ہماری اس قابل نہیں ہے، ہمارے ملک کے معاملات اور حالات اس قابل نہیں ہیں۔ ہر جگہ ہر چیز کی ذمہ داری اداروں کی، حکومت کی نہیں ہوتی، یہ ذمہ داری صرف آپ کی ہے۔ ہمارے چینل 99 نیوز چینل کی طرف سے بار بار آپ کو صرف یہی آگاہی دی جا رہی ہے کہ جہاں جہاں تک مجھے لوگ دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں وہ اس بات کو سمجھیں اور اپنے ذہنوں پر نقش کر لیں کہ نہ صرف یہ دور، یہ سردی، اس کے بعد بھی نہ جانے آنے والے وقتوں میں ہمیں اور پتہ نہیں کتنی مصیبتوں کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا ہے۔ لیکن اگر ان بیماریوں سے نپٹنے کے لیے ہم خود اپنی زندگیوں میں کچھ ایسی عادتوں کو اپنا لیں، چونکہ ہمارا دین بھی کہتا ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، تو جب صفائی آدھا ایمان کہلاتی ہے تو اس بیماری سے چھٹکارا پانے کی وجہ ہی 5 ٹائم کا وضو ہے، برابر اور وقتاً فوقتاً ہاتھ دھونا ہے۔ تو کیوں نہ اپنی زندگی میں اس طرح کی حکمت عملی کو اپنایا جائے اور اپنی زندگی میں آپ خود بھی بہتری پیدا کریں اور اس بیماری سے خود کو بھی بچائیں، دوسروں کو بھی بچائیں۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے اب تک آپ کو اور مجھے اس بیماری سے محفوظ رکھا ہے، امید کی جاتی ہے اس ذات سے کہ وہ آگے بھی پاکستان کو، ملک میں جہاں جہاں کورونا کے مریض پائے جا رہے ہیں، جہاں بھی اس کی وبا ہے، وہ ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور آپ کو اور ہمیں بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ لیکن جاتے جاتے پھر کہوں گی کہ سمجھنا آپ کا فرض ہے، ہمارا کام ہے آپ کو سمجھانا، اور سمجھنا آپ کا فرض ہے۔ اگر آپ سمجھیں گے اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے اور ہمارا بھی فائدہ ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ یہ ملک دوبارہ سے لاک ڈاؤن کی طرف جائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ سے پھر دوبارہ ہوگی ملاقات نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔